सैफर केस की अंदरूनी कहानी जो है ना वो सामने आ गया। तोशा खाना केस में एक अहम भी पेशरफ सामने आया और इस बार जो है ना हम किम्स का पार्टी को जो है ना वो बिल्कुल ख़त्म करेंगे। सामने नाजरीन देखो सो जानो चैनल में खुश आमदीद। तो कैसे हैं दोस्तों, आज मैं आपके लिए जो है ना बहुत ही टॉप इनसाइट और अंदर की खबर और बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज़ लेके आया हूँ जो पाकिस्तान की सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही है। तो सैफर केस की जो है ना वो अंदरूनी कहानी सामने आ गई है, वो क्या कहानी है। उसके बाद आज जो है ना वो तोशा खाना में सबसे बड़ा रिलीफ दिया गया है और उसके बाद जो है ना हम किंग्स पार्टी को जो है ना वो इस बार शिकस्त देंगे। तो इन सब न्यूज़ का जिक्र आज के व्लॉग में करेंगे। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। तो दोस्तों पहले जो न्यूज़ है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, वो आपके सामने रखते हैं। क्या हमारे पाकिस्तान का निज़ाम बिल्कुल ऐसा है कि इंसान जो है ना वो मर जाता है, लेकिन उसका जो आप देखें कि केस है वो चलता रहता है। तो क्या ये अदालती कमज़ोरी है या इसके पीछे जो है ना कोई और वजह है? तो वजह जो है इसके पीछे कोई और हो सकती है। बज़ाहिर देखा जाए तो इसके पीछे वजह जो है ना वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है। अगर यहाँ पे जो है ना वो कोई पॉलिटिक्स हो, सियासी पार्टी हो, तो उसका केस जो है ना अब दिनों में लगेगा और उस केस की समाअत जो है ना वो डेली बेसिस पे होगी। अगर यहाँ पे जो है ना मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का बंदा हो, उसने करप्शन किया हो, उसने आइन को जो है ना रोंदा हो और उसने आइन की जो है ना वो धज्जियाँ उड़ाई हो, उसने वज़ीर आज़म को जो है ना वो मारने के ऊपर जो है ना तुल आया हो, तो उसका केस जो है ना वो मर भी जाएगा तो उसका केस की समाअत जो है ना वो होती रहेगी। जी हाँ दोस्तों, ये केस क्या है? ये केस ये है कि परवेज़ मुशर्रफ के साहब के खिलाफ अपील समाअत के लिए जो है ना वो मंजूर कर ली गया, जिसमें जो है ना वो 4 रुकनी बेंच आज बना है, जिसमें जो है उसमें चीफ जस्टिस साहब काज़ी फ़ैज़ ईसा साहब हैं, मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस अमीनुल्लाह साहब हैं। तो इन्होंने जो है ना वो केस की आज समाअत किया, तो बहुत ही अहम पेशरफ्त इसमें जो है ना वो सामने आई है। तो देखें दोस्तों कि हमारा जो आइन है, हमारा जो अदालती कानून है वो किस तरह पे चल रहा है। एक बंदा जो है ना वो डेथ हो गई है, वो मर गया है, लेकिन उस केस की समाअत जो है ना वो 2019 के बाद जो है ना वो आज लगा है, जबकि 4 साल देख लें, 3 साल बनते हैं, 4 साल बनते हैं, उस केस की समाअत आज हुई है। वो बंदा को अब क्या इंसाफ़ मिलेगा? क्या वो इंसाफ़ के लिए है? अब मिसाल के तौर पे कोई अपील आ भी जाती है या फिर कोई फ़ैसला आ जाता है, तो उसको कब्र में कोई फ़र्क मिलेगा? नहीं। तो ये तब होना चाहिए जब बंदा जो है ना वो ज़िंदा हो, जब वो आइन तोड़ता है, जब वो इस मुल्क के खिलाफ जाता है, ठीक है? जब एक सियासी लीडर को, सियासी पॉलिटिक्स पर्सन को जो है ना वो आइन के ऊपर जो है ना वो अदालतों को रूंद के, जजेस को, वकला को, सबको सब रूंद के जो है ना वो मार भगाता है, उस वक़्त जो है ना वो सब जो है ना वो सोए पड़े रहते हैं। उसके बाद भी काफ़ी सारी गवर्नमेंट्स आती है, हुकूमतें आती है, वो बंदा मर जाता है, सब हो जाता है, लेकिन उसके बाद जो है ना उस केस की समाअत होगी। इस केस का फ़ायदा कोई नहीं है अब। अगर आप सुन भी लेते हैं या फिर अपने अहम नोट्स भी दे देते हैं, तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो असल फ़ायदा कहाँ पे है? असल फ़ायदा वो है जो आप देखें, जो देख लें, डीजीआईएसआई हैं, रिटायर्ड फ़ैज़ अमीर साहब हैं, जो साबिक जनरल कमर बाजवा है, वो जिसने डॉक्ट्राइन की थी, जिसने पॉलिटिक्स को जो है ना वो तोड़-फोड़ बनाया था और पॉलिटिक्स इंजीनियरिंग की थी, उनके खिलाफ अभी केस क्यों नहीं बनेगा? ये भी केस तब बनेगा जब ये मर जाएँगे, जब हिस्ट्री बन जाएगी, जी इस बंदे ने जो है ना वैसा किया था, इस बंदे ने जो है ना वो करप्शन की थी, इस बंदे ने वैसा किया। अगर यहाँ पे अगर हो पॉलिटिक्स, मिसाल के तौर पर अगर आप अपने बेटे से सैलरी ना लें तो आपको जो है ना वो नाअहल कर दिया जाएगा। अगर आप जो है ना वो घड़ी चुराते हैं, आपको जो है ना वो नाअहल कर दिया जाएगा। उसके बाद अगर आप जो है ना वो ख़त लहराते हैं, आपको जो है ना जेल में डाल दिया जाएगा। तो इस तरह का अदल, इस तरह का कानून जो है ना वो कभी भी वो पाकिस्तान में जो है ना वो नहीं चलेगा। तो दोस्तों नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं, जिसमें जो है ना वो अपने वकला को कहें समाअत के लिए जो है ना वो संजीदा लें। सैफर केस की अंदरूनी कहानी सामने आ गई, तो जज अबुल हसनात जो है ना वो इस केस की जो है ना वो समाअत करें, तो उन्होंने कहा है कि मैं अपनी जान जो है ना वो दाँव पे लगा के जो है ना आपकी केस की समाअत करता हूँ। लेकिन आज जो है ना वो जब केस की समाअत हुई तो वकला को भी पता नहीं था कि इमरान खान साहब का जो है ना वो आज केस की समाअत करनी है। तो देखेंगे जब ऐसे केस होंगे, डेली केसेस होंगे या वकला की तैयारी नहीं होगी, तो सैफर केस जो है ना वो कहाँ तक पहुँचेगा। तो हम जज साहब से कहते हैं कि आप अपनी जान पे जो है ना वो दाँव लगा के ये केस को ना सुना करें, आप जो है ना वो केस का जल्दी से फैसला दे दें। तो आप किस चीज़ का वेट कर रहे हैं? क्या वो आप इलेक्शन का वेट कर रहे हैं कि इलेक्शन के नज़दीक जो है ना सैफर केस की जो है ना वो फिर फैसला दूँगा, या फिर अभी जो है ना वो नंबर जो है ना वो दूसरी लाइन पे बिज़ी है, या फिर उस केस का जो है ना फैसला नहीं आ रहा। ऊपर से जैसे फैसला आ गया मैं भी फिर उस चीज़ का फैसला दूँगा। तो ये चीज़ें जो है ना बहुत ही इंटरेस्टिंग है।
دیکھنے والی اور سوچنے والی ہیں۔ تو دیکھتے ہیں اس کیس میں جو ہے نا وہ کیا بنتا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا ایک اور لاڈلے کو جو ہے نا وہ ریلیف دیا گیا ہے۔ وہ کیا ریلیف ہے، کیسا ریلیف ہے، وہ آپ کو بتاتے ہیں۔ تو دوستو وہ کیس کیا ہے، وہ توشہ خانہ کیس ہے۔ جی ہاں دوستو، ایک عمران خان جو ہے نا وہ توشہ خانہ کیس میں تھے، ایک نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ توشہ خانہ کیس میں۔ ہمارے جو ہے نا وہ وزیر اعظم اتنے ایماندار اور صادق امین ہوتے ہیں۔ تو پہلے جو امین ہوتے ہیں جب وہ وزیر اعظم کی کرسی پہ بیٹھتے ہیں تو جو ہے نا گفٹ تک نہیں چھوڑتے۔ تو اس کیس میں اہم جو ہے نا سماعت ہوئی تو جج نے کہا کہ آپ کی جتنی بھی وہ زمینیں تھی، مرسڈیز تھی، جائیدادیں تھی، آپ جو ہے نا ان کو واپس کرنے کا حکم دے دیا، جس میں کہتے ہیں لاہور میں 1650 کنال جو ہے نا وہ نواز شریف کی زمین تھی، اس کو جو ہے نا وہ اسٹے ہٹا کے جو ہے نا وہ نواز شریف صاحب کو جو ہے نا وہ واپس کر دی جائے۔ تو دیکھیں دوستوں کہ ایک طرف سے ایک وزیر اعظم ہے جس کی جو ہے نا وہ بہت ہی سختیاں، وہ جو ہے نا وہ بہت ہی گرم ہوائیں دی جا رہی ہے، اور دوسری طرف سر آپ جیسا فیصلہ کہیں گے ہم آپ کو ویسا ہی فیصلہ دیں گے۔ تو اس پر جو ہے نا وہ بظاہر دیکھا جائے تو جو بیرون ملک کی جو برٹش ہے، امریکہ ہے یا پھر لندن ہے، تو پاکستان کے انصاف جو ہے نا وہ جب اس چیز کو تولتے ہیں، ناپتے ہیں، تو دیکھیں کہ وہ بھی تو اندھے نہیں ہیں، وہ بھی تو آخر ہر چیز کو دیکھ رہے ہیں، ان کی بھی عدالتیں ہیں۔ تو جب یہ اس چیز کا ناپ تول یا پھر سالانہ ریکارڈ آتا ہے تو ہمارا جو عدل انصاف ہے وہ جو ہے نا وہ دور دور تک دکھائی نہیں دیتا، وہ پتہ نہیں 100 پلس سے ہوتا ہے، 140، 150، 160، کہ یہاں پہ ہمارا ملک کا عدل انصاف ایسے چلتا ہے کہ یہاں پہ جو ہے نا وہ بندوں کو دیکھ کے جو ہے نا وہ فیصلے دیا جاتا ہے۔ اگر بندہ جو ہے نا وہ نواز شریف ہے اس کو فیصلہ اس لحاظ سے دیا جائے گا، اگر بندہ جو ہے نا عمران خان ہے تو اس کا فیصلہ جو ہے نا وہ ڈیلی سماعت ہوگی تو اس کا فیصلہ جو ہے نا وہ نہیں دیا جائے گا۔ تو عدل ایسا ہونا چاہیے، انصاف ایسا ہونا چاہیے کہ آپ کو جو ہے نا انصاف نظر آئے، ایسا نہیں کہ آپ جو ہے نا انصاف نظر ہی نہیں آئے، بس آپ کا چہرہ نظر آئے، بس یہ چہرہ ہے تو اس کا انصاف ویسے ہوگا۔ تو کافی سارے لوگ کہتے تھے کہ جیسے عمر عطیہ بندیال صاحب تھے، تو لوگ جو ہے نا وہ کافی سارے اس کے اوپر تنقید کرتے تھے کہ یہ جی دھڑے والے جو ہے نا بینچ ہے تو وہ عمران خان صاحب کو دیکھ کے جو ہے نا وہ اپنی جو ہے نا وہ انصاف دے دیتے ہیں، تو ہر بندے کو پتہ ہوتا ہے۔ تو اب بھی سر سچویشن ویسے ہی بن گئی ہے۔ تو دیکھیں کہ اگر نواز شریف کوئی بھی جج ہے تو اگر وہ نواز شریف صاحب کو دیکھتا ہے تو اس طرح کا جو ہے نا انصاف جو ہے نا وہ لکھ دیتا ہے، تو آپ انہیں زمینیں بھی واپس کر دیں، مرسڈیز بھی واپس کر دیں، آپ جو گھر ہیں وہ بھی واپس کر دیں۔ تو دیکھیں یہ ہمارے ملک کا انصاف کہاں پہ ٹھہرا ہوا ہے، اور ہم نے ملک کس لیے آزاد کرایا تھا، اور لوٹ کون رہا ہے اور کھا کون رہا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا وہ نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا کسی کو زبردستی اقتدار پر بٹھایا گیا تو ملک کا نقصان ہوگا۔ خورشید صاحب نے یہ جو ہے نا آج بیان دیا، تو بظاہر بیان دیکھا جائے تو انہوں نے صحیح دیا، تو پیچھے بھی جو ہے نا وہ زبردستی بٹھایا گیا تھا، اس کا بھی نقصان اٹھایا، اس کا نقصان پورے ملک نے اٹھایا اور پاکستان کے عوام نے اٹھایا۔ اب بھی دیکھتے ہیں جو اب بھی اس کو زبردستی سے ایک نائب وزیر اعظم کو بٹھایا جا رہا ہے، اس کا بھی آنے والے دنوں میں جو ہے نا نقصان، شاید فائدہ یا پھر نقصان، یہ سب جو ہے نا مل کے اٹھائیں گے۔ تو اور نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا بلاول بھٹو صاحب کا آج بیان ہے کہ تحریک عدم اعتماد کے موقع پر جنرل باجوہ نے پیغام بھیجا، ہم نیوٹرل ہیں اور کنگز پارٹی کو جو ہے نا وہ شکست دیں گے۔ تو انہوں نے بہت ہی کام کی بات کی ہے کہ ہر الیکشن میں جو ہے نا وہ کنگز پارٹی ہوتی ہے، چاہے 2013 کے الیکشن دیکھ لیں، 2018 کے الیکشن دیکھ لیں، 2024 کے الیکشن دیکھ لیں، تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا وہ ہر بار ایک کنگز پارٹی کو لے آتی ہے اور اس میں جو ہے نا وہ دوڑ پھوڑ کرتی ہے، اور اس کا جو ہے نا وہ کارکن کو، ایم این ایز کو جتوا کے جو ہے نا وہ اس کی گورنمنٹ جو ہے نا وہ بنوا دیتی ہے۔ تو بلال صاحب نے کہا کہ اس بار جو ہے نا انشاءاللہ جو ہے نا کنگز پارٹی کو جو ہے نا وہ شکست دیں گے۔ تو دیکھیں آپ نے کراچی میں 15 سال کیا کیا ہے، آپ کی پرفارمنس ہی کیا ہے، چاہے پی ٹی آئی چاہے ان کی کیا پرفارمنس رہی ہے، نون لیگ کی کیا پرفارمنس رہی ہے 16 ماہ کی حکومت میں، دیکھ لیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ کنگز پارٹی کو واقعی جو ہے نا شکست دیتے ہیں یا نہیں دیتے، یا پھر ان کی بیان بازی جو ہے نا اس حد تک چلے گی۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔